बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी लफ्ज़ी जंग और सरहदी गहमा गहमी पूरी दुनिया देख रही है। पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान और भारत पूरी दुनिया में वाहिद ऐसे मुल्क हैं जो क्रिकेट जैसा खेल भी बैल की लड़ाई की तरह खेलते हैं। अगर भारतीय बल्लेबाज बाल को पाकिस्तानी सर समझकर कुचलना या मारना चाहता है तो पाकिस्तानी बाउलर भी बल्ले की तरफ फेंकी गई बाल को इस अंदाज से फेंकता है कि ये भारत के दिल्ली पर एटम बम की तरह लगे। मगर अफसोस, इंटरटेनमेंट में ये जुनूनी जंग और नफरत सिर्फ अवाम की हद तक महदूद है। पाकिस्तानी साबिका मुनाफिक हुक्मरान हो या हिंदुस्तान की मौजूदा भारतीय हुकूमत की काबीना, इनके आपस में यानी पाकिस्तान और भारत के कुछ सियासी लीडर आपस में गहरे ताल्लुकात रखते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छे कारोबार करते हैं, यहाँ तक कि बहुत पुरानी और गहरी दोस्तियां भी रखते हैं और इनको निभाने में हर मुमकिन कोशिश करते हैं, हर हद तक जाने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा नवाज शरीफ साहब के साथ जो भारतीय बिजनेसमैन मिस्टर जंदाल के साथ बहुत गहरे ताल्लुकात हैं और नवाज शरीफ इन ताल्लुकात को छोड़ना नहीं चाहता, खराब नहीं करना चाहता। मगर इनकी भेद चढ़ती है मासूम अवाम, इनकी भेद चढ़ते हैं बेबस फौजी जवान जो इनके हुक्म के मुंतजिर रहते हैं और इनके हुक्म को मानना इन जवानों की मजबूरी। दोस्तों, यही वजह है इन मक्कार हुक्मरानों की वजह से आज तक इन दोनों मुल्कों में अमन नहीं आ सका। दोनों मुल्क धड़ाधड़ जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का असला एक दूसरे से पहले खरीदना चाहते हैं। फिक्र की बात यह है कि ये दोनों मुल्क दुनिया के गरीब तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हैं, मगर जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का असला खरीदने और जंगी जुनून रखने में दुनिया में सबसे पहले नंबर पर इन दो मुल्कों का नाम आता है, जो आपस में जंग को इस तरह करना चाहते हैं, इस जुनून से करना चाहते हैं कि दोनों की ख्वाहिशें हम एक दूसरे को कुचल दें। इसकी सबसे बड़ी वजह सियासी मक्कारियाँ, सियासतदानों के इलेक्शन जीतने के लिए झूठे और मक्कार नारे, एक दूसरे के खिलाफ नफरत फैलाना और एक दूसरे पर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगाकर कोई बड़ा हमला कराकर एक दूसरे के ऊपर डाल देना। ये तमाम मक्कारियाँ और नारेबाजियाँ सियासतदानों की तरफ से की जाती हैं, मगर इन सब की भेद चढ़ती है आम आवाम और दोनों मुल्कों की फौज। दोस्तों, अंदर से भारतीय मौजूदा और पाकिस्तानी साबिका हुक्मरान सब एक हैं, मगर इन दोनों मुल्कों की आवाम की अकल पर पर्दा पड़ा है। ये सब जानते हुए भी कि नवाज शरीफ मोदी का यार है, अवाम फिर भी नवाज शरीफ से प्यार करती है, नवाज शरीफ को वोट देना चाहती है और नवाज शरीफ को मजीद आगे इन फ्यूचर वजीर आज़म भी देखना चाहती है। ये जानते हुए भी कि मोदी ने हज़ारों मुसलमान न सिर्फ गुजरात में जिंदा जला दिए बल्कि इनकी औरतों के साथ बदकारियां करने में किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी, इनके बच्चों पर भूख व अफलास के कहर ढहाए। कश्मीर में आज 40 साल की कम उम्र खवातीन और 10 साल से जायद उम्र की बच्चियां गायब करवा दी गईं। कहाँ हैं, किधर हैं, किस हाल में हैं, किसके पास हैं, कोई नहीं जानता। मगर फिर भी नवाज शरीफ साहब इतने बदज़मीर हैं। इन सब मामलात के होने के बावजूद भी नवाज शरीफ साहब के मुंह पर एक लफ्ज़ नहीं आया जिसमें वो भारत के खिलाफ कोई ना कोई एहतजाज रिकॉर्ड करा सकें, भारत को उनका चेहरा बेनकाब कर सकें, उन्हें बता सकें कि तुमने ये जो गलत किया है न सिर्फ कश्मीरी मुसलमानों के साथ किया बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा की इज्जतों पर हाथ डाला है। तुम हमारे लिए गद्दार हो, हमारे दुश्मन हो, इस्लाम के दुश्मन हो। यहाँ तक कि भारतीय एक वजीर ने कहा कि अब कश्मीर हमारा है, कश्मीर की गोरी चिटियाँ बच्चियाँ भी हमारी हैं, हमारे हिंदू जाएं वहाँ से अपनी मर्जी की बच्चियाँ लाएं, उनसे शादी करें ना करें जैसा करें रखें, उनसे गोरे चिट्टे बच्चे पैदा करें और ये गोरी चिट्टी बच्चियों से शादी करें। इतना कुछ सुनने के बावजूद भी नवाज शरीफ साहब बदज़मीर हैं, इनकी ज़बान पर ताला पड़ चुका है। हालांकि इतना घटिया बयान सुनने के बाद कोई भी बाज़मीर इंसान चुप का ताला तोड़ देता है, मगर नवाज शरीफ इन्हें अपनी दोस्ती अजीज़ है और अपना कारोबार। दोस्तों, अयाज सादी का अभिनंदन के बारे में दिया गया पार्लियामेंट के फ्लोर पर बयान तो सामने आ गया, मगर इस पर शाह महमूद कुरैशी साहब का बयान जिसमें इन्होंने कुछ बातें तस्लीम की वो शायद ही किसी मीडिया चैनल ने चलाया हो या कम से कम चला हो, वो सामने नहीं है। अवाम ने उसे नहीं सुना या फिर अवाम को अनसुनी करवा दिया गया। वो बयान भी थोड़ा सा आपके सामने रखेंगे, वो थोड़ा सा गौर कीजिएगा। अगर अयाज सादिक ने इतना बड़ा दावा किया, इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया, मगर शाह महमूद कुरैशी जो कि हुकूमत का हिस्सा है, इसने उस बयान को रद्द नहीं किया बल्कि उस बयान का साथ दिया और वही बयान भारत ने उठाकर तोड़ मोड़ कर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया। वीडियो में दिखाते हैं, मगर हस्ब रवायत आपसे दरख्वास्त है वीडियो को लाइक करें और अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद घंटी के निशान पर क्लिक करके ऊपर ऑल सेलेक्ट करना हरगिज़ ना भूलिएगा ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोज़ आपको वक्त पर मिल सके।
جی تو ابھی آپ سنیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کیا کہہ رہے ہیں، جس میں ایک اینکر نے شاہ محمود قریشی کو کہا کہ جی واقعی آپ نے جب مطلب آپ آئے روم میں داخل ہوئے تو آپ کے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے اور آپ کے جو امپریشنز تھے وہ ڈرے ہوئے تھے، آپ خوف سے بکھلاہٹ کا شکار تھے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا کہا آپ خود سن لیں۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا ہم پر وار تو نہیں کر سکتا، لیکن باتوں میں اپنے میڈیا کے ذریعے ہم پر الزامات اور ہماری جگ ہسائی کے انبار لگا سکتا ہے۔ پہلے آپ آڈیو سن لیں شاہ محمود قریشی صاحب کی، باقی بات بعد میں کرتے ہیں۔ ابھی نندن کو وزیر اعظم نے معاملات کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے رہا کیا، یہ ایک پاکستان کا فیصلہ تھا۔ اچھا شاہ محمود قریشی صاحب، آپ کی جانب سے کوئی ایسی بات کی گئی تھی کہ بھارت 9 بجے حملہ کر دے گا؟ ایاز صادق اس طرح کی بات کر رہے ہیں اسمبلی فلور سے، کچھ اس کی بارے میں بتائیں، کیا پرسپشن کیا جائے گا اس بات کا؟ تو بہت بڑی بات ہے۔ جو ہمارے پاس انفارمیشن تھی اس وقت خطرات بالکل لاحق تھے، بالکل بھارت ڈیسپریٹ تھا اور عین ممکن تھا وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ جی تو آپ نے سن لی شاہ محمود قریشی صاحب کی گفتگو۔ اس میں کافی حد تک شاہ محمود قریشی صاحب اعتراف کر رہے ہیں کہ جی ہاں میں نے اس طرح کے الفاظ جو ہم استعمال کیے ہیں۔ شاہ محمود قریشی اپنی بات سے مکر ہی نہیں رہا۔ جناب آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب، میری آپ سے بارہا درخواست ہے، پوری قوم کی درخواست ہے کہ یہ اندر سے ان سب کی آپس میں کٹ پتلیاں ہیں، یہ ایک دوسرے کا گٹھ جوڑ ہے، یہ ایک دوسرے کے سہولت کار ہیں، ایک دوسرے کے اندر جو ہے نا ان کی محبت کوٹ کر بھری ہوئی، یہ ایک دوسرے کو قومی راز اس طرح شیئر کرتے ہیں جس طرح کے اور دو عورتیں جو ہے وہ مل کر اپنے اپنے گھر کے مسائل جو ہیں وہ بتا رہی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کسی ایک کو پرائیویٹ میٹنگ میں بٹھاتے بھی ہیں تو وہ جا کر فوراً وہ پرائیویٹ میٹنگ کی جو وہ باتیں ہیں وہ جا کر لیک کر دیتا ہے۔ آپ کو بخوب پتہ ہے کہ نہ صرف نواز شریف بلکہ نواز شریف کے کارندے، تقریباً بہت سارے کارندے جو ہیں وہ را کے ایجنٹ ہیں اور بھارت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، بھارت کے ساتھ ان کی تقریباً تمام سٹوریاں جو ہیں وہ شیئر کی جاتی ہیں ان کی طرف سے۔ یہ بھارت کے ساتھ اس طرح پیار کرتے ہیں جس طرح کہ ایک ماں اپنے بچے کے ساتھ پیار کرتی ہے، جس طرح بیٹا اپنے باپ کے ساتھ پیار کرتا ہے۔ یہ لوگ پاکستان کے وفادار ہوتے تو پاکستان میں ان کی جائیدادیں ہوتی، پاکستان میں ان کے کاروبار ہوتے اور ان کے بچے بھی مرتے دم تک پاکستان سے کہیں نہ جاتے، اور یہ خود بھی اپنے لیے کوئی ایسا قانون پاس کرواتے جس سے کوئی بھی کرپٹ حکمران پاکستان سے بھاگ نہ سکتا، بلکہ بیوروکریٹس کے لیے بھی اس طرح کا قانون پاس کرواتے، کوئی بھی شخص پاکستان سے پیسہ لوٹ کر کسی دوسرے ملک فرار نہ ہوتا۔ تمام باتیں آپ نے سن لی ہیں، کسی سے بھی یہ باتیں ڈھکی چھپی نہیں ہیں، تو ہماری جو ہے وہ جناب آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب درخواست ہے کہ جناب ان کو الٹا لٹکائیں، ان کی چھترول کریں جس طرح ایک مجرم کی کرنی چاہیے۔ یہ قومی مجرم ہے، یہ لوگ عام لوگ نہیں ہیں۔ عام لوگ تو اٹھائے جاتے ہیں گلی محلوں سے، آپ لوگ اریسٹ کروا لیتے ہیں کہ یہ کوئی را کا ایجنٹ کام کر رہا ہے، کوئی مذہبی جو ہے وہ آپس میں نفرت انگیز بیانات دے رہا ہے، کوئی ایک دوسرے کے خلاف نفرت پھیلا رہا ہے، یا پھر کوئی لسانیت کی بنیاد پر لڑائی کروا رہا ہے۔ یہ لوگ اصل دشمن یہ ہیں، یہ اندر کی آگ یہ جلاتے ہیں اور اس آگ کو ہوا بھی یہی دیتے ہیں، اور وہ آگ بھڑکتی ہے اور شعلے بنتی ہے اور پورے ملک میں کوئی نہ کوئی مسائل پیدا کرتی ہے جس سے پورے ملک کو دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ امید ہے آپ لوگ جو ہے وہ معاملات کو سمجھیں گے۔ نہ صرف ایاز صادق کا قصور ہے بلکہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی معافی مانگنی چاہیے کہ انہوں نے میڈیا پر آ کر اس طرح کی باتیں کیوں کی جس میں ان کے الفاظوں میں ایسا لگ رہا ہو کہ انہوں نے خود اعتراف کیا ہے۔ اگر ایاز صادق نے کوئی بے وقوفی کی ہے تو اس میں شاہ محمود قریشی بھی برابر کا شریک ہے۔ امید ہے سب کو بات سمجھ آ چکی ہوگی۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔